बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम आज की बात लेकर आपका मेज़बान शौकत विरक आपकी खिदमत में हाजिर है। नाजरीन, आज जिस मौजू पे हम बात करने जा रहे हैं वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का 100 मोटो है और चीफ जस्टिस आसफ सईद खोसा ने अपने टनोर में फर्स्ट 100 मोटो लिया है। एक दरख्वास्त गुजार ने आर्मी चीफ की मुद्दत मुलाजमत के हवाले से दरख्वास्त दी थी और फिर उसके बाद उसने दरख्वास्त वापस लेने के लिए कहा, तो चीफ जस्टिस ने दरख्वास्त को वापस नहीं किया और 100 मोटो ले लिया और हुकूमत को नोटिस जारी कर दिया। तो आज इसकी समाअत हुई थी। अटार्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान अदालत में मौजूद थे और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने कहा कि ये वज़ीर आज़म पाकिस्तान का इख्तियार नहीं है कि वो आर्मी चीफ की मुद्दत मुलाजमत में तोसी करे। तो इस हवाले से बात करने के लिए हमने अपने स्टूडियो में दावत दी है इकबाल हुसैन लखवीरा साहब को। तो आए नाजरीन इस हवाले से बात करते हैं। इकबाल हुसैन लखवीरा साहब, ये बताएं कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने ये जो नोटिफिकेशन था आर्मी चीफ का मुअत्तल कर दिया है, तो आपने ये सारी कार्रवाई देखी आज की, तो आप क्या इस हवाले से बताते हैं हमें? बहुत शुक्रिया, आपने मुझे यहाँ आने की दावत दी और इज़हार ख्याल के लिए बुलाया। शौकत विरक साहब, बड़ी मेहरबानी। बात यह है सर कि ये ऐसा कोई इतनी बड़ी वजह नहीं है कि जिस पे ये कहा जाए कि इदारों में कोई तसादुम है या इदारती तसादुम हो रहा है। ये ऐसी कोई बात नहीं है। ये कानून की एक ज़रूरत थी क्योंकि वज़ीर आज़म को ये अख्तियार हासिल नहीं कि वो आर्मी चीफ की मुद्दत मुलाजमत में तोसी कर सकें। जमहूरी तकाज़ों के पेश नज़र और जमहूरी दौर में ये बहुत ज़रूरी होता है कि आर्मी चीफ की मुद्दत मुलाजमत में तोसी के लिए वज़ीर आज़म ख़ुद इस पावर में नहीं है, उनके पास कोई ऐसे अख्तियारात नहीं हैं कि वो ख़ुद उनको उनके हुक्म मुद्दत तोसी मुलाजमत में जारी कर सके। उनका हुक्म उनको काबीना से मंजूरी लेना होती है और काबीना की मंजूरी के लिए भी ज़रूरी है कि उसमें काबीना के अरकान की अक्सरियत उस मंजूरी के हक़ में हो, उसकी हिमायत में हो। अज़ाबाद वज़ीर आज़म इस समरी को अपने दस्तखतों के साथ सदर ममलिकत को भेजते हैं और वो भी एक कानूनी तकाज़ा है क्योंकि पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज का सुप्रीम कमांडर सदर ममलिकत होता है, तो उसके दस्तखत होने बहुत ज़रूरी थे। तो जब वज़ीर आज़म ने समरी भेजी पहली दफ़ा, तो उसमें उन्होंने अपने दस्तखतों से भेजी। इकबाल हुसैन लखवीरा साहब, देखिए, पहला जो नोटिफिकेशन जारी हुआ वो वज़ीर आज़म ने खुद किया, वो 19 अगस्त को किया। उसके बाद 19 अगस्त को ही सदर पाकिस्तान ने उसकी मंजूरी दे दी। बिल्कुल ठीक है। और फिर जब इस चीज़ का पता चला कि ये जो है इसमें काबीना की मंजूरी भी लेना ज़रूरी थी, तो दोबारा काबीना में उसको लाया गया। तो काबीना ने कि 11 अरकान ने, क्योंकि अक्सरियत तो 30-35 की काबीना की है, उसमें 11 अरकान ने मंजूरी दी और अक्सरियत ने नहीं मंजूरी दी। तो उसके बाद फिर ये नोटिफिकेशन फिर कर दिया गया 21 अगस्त को। तो ये क्या हाश पाश ये ऐसा गवर्नमेंट ने क्यों किया? वो देखिए, असल में इसका हल्का सा आपको एक पस मंज़र बताऊँ। पस मंज़र ये है कि हम इस वक्त हालत जंग में हैं। हमारा अज़ली दुश्मन भारत बिल्कुल हर वक्त इसी ताक में रहता है कि वो हमें किस वक्त कोई ज़ख्म या गुज़ंद या कोई नुकसान पहुँचाए। इन हालात में जो कमांडर इन चीफ, आर्मी चीफ, सिपह सालार, उनको हटाना मुल्क की मफाद में नहीं होता क्योंकि नया आने वाला फिर पूरी तरह हर चीज़ से का माहक हो, वाकिफ़ हो और फिर बात करे, वो उसको 2-3 महीने कम अज़ कम लग जाते हैं। तमाम कोर कमांडरों से मिलना, उनकी मीटिंग्स करना, उनसे पूछना, सूरत हाल के बारे में पूरा इदराक हासिल करना। नहीं, ये बात आपकी सही है लखवीरा साहब, लेकिन ये भी तो देखें कि पाक फौज में बहुत काबिल जर्नैल हैं। एक जो सेटअप है पूरा मौजूद है वो टेक ओवर कर लेता है। तो इसमें बात जो है कि सिर्फ वही आर्मी चीज़ उसको कंटिन्यू कर सकता है, तो क्या इसमें क्या ये ज़रूरी है? मैं इसलिए इसको ज़रूरी कह रहा था कि आर्मी चीफ दहशत गर्दी के ख़िलाफ़ भी मुसलसल वो लड़ते रहे
اور آپریشن رد الفساد انہی کا تھا جو بڑا کامیاب۔ آپ کی کہنے کی بات یہ ہے کہ جی اس میں جو پچھلے دنوں جو ٹینشن چل رہی تھی اور ٹینشن تو اب بھی چل رہی ہے، پچھلے دنوں جو اگست کے مہینے میں ٹاپ پہ تھی ٹینشن کا ماحول تھا سرحدوں پہ، اور اس میں ان کی مدت ملازمت میں وہ حکومت جو ہے نا ایک دن کا بھی رسک نہیں لے سکتی تھی، تو اسی والے سے انہوں نے اس کو ترجیح دی۔ آپ اس سے اندازہ لگائیں نا، اس کی ایک مثال اور بھی تو ہے نا، کہ جیسے ہی جنرل قمر جاوید باجوہ کی مدت ملازمت میں توسیع کی گئی، ساتھ ہی بھارت نے بھی اپنے آرمی چیف کی مدت ملازمت میں توسیع کی، کیونکہ وہ بھی خود کو اپنی حالت جنگ میں سمجھتے تھے۔ بات یہ نہیں ہے، بات دراصل یہ ہے کہ قانونی تقاضے، قانونی سکم بعض اوقات رہ جاتے ہیں، اور یہ کوئی ایسی بات نہیں ہوتی کہ جس کا واویلا یا شور و غوغا پیدا کیا جائے یا اس سلسلے میں بڑا ایک ہوا کھڑا کر دیا جائے۔ وہ ایک قانونی تقاضا تھا جو ضروری تھا، وہ رہ گیا تھا، تو وہ دوبارہ اس کو پورا کر دیا گیا۔ اچھا، اس شخص نے جس نے درخواست دی، اس نے پھر درخواست آپ نے خود فرمایا کہ واپس لینے کی بھی اس نے استدعا کی، جسے سپریم کورٹ کے چیف جسٹس صاحب نے قبول نہیں کیا۔ آصف سعید کھوسہ ایک بڑے زیرک، سمجھدار اور تجربہ کار جج ہے، اس میں کوئی شک نہیں۔ اب دیکھیے کہ انہوں نے ایک فرد کی نہیں، مفاد عامہ میں اسے سوموٹو میں کنورٹ کر دیا، تبدیل کر دیا، تاکہ کوئی فرد یا افراد یہ نہ سمجھیں کہ یہ ان کی کارگزاری تھی یا کاروائی تھی۔ لیکن سے میں آپ کی بات کاٹ رہا ہوں، دیکھیں میں اس چیف جسٹس کو اس لیے بھی بہت زیادہ پسند کرتا ہوں، انہوں نے آتے سار یہ کہا کہ میں بیجا کوئی سوموٹو نہیں لوں گا، اور واقعی اس نے اپنے مدت ملازمت میں جتنا عرصہ یہ چیف جسٹس رہے ہیں، 20 دسمبر کو ریٹائر ہو رہے ہیں، اپنی ایک اچھی مدت ملازم پوری کر کے، تو انہوں نے کہا تھا کہ میں کوئی سوموٹو نہیں لوں گا۔ واقعی انہوں نے بڑا اچھا پیریڈ گزارا، اگر یہ لیا ہے تو وسیع تر قومی مفاد میں لیا ہے، اور یہ پہلا سوموٹو ہے ان کا پہلا سوموٹو۔ لیکن یہ بھی بات تو ڈسکس ہوئی عدالت میں کہ قانون میں آرمی چیف کی مدت ملازمت میں توسیع اور مزید تقرری کی گنجائش نہیں۔ دیکھیے یہ اس میں ایک ابہام ہے، تھوڑا سا ایمبیگوٹی یہ ہے، ابہام یہ ہے کہ یہ نئی تقرری تھی یا یہ توسیع تھی، یہ ایک ابہام پیدا ہو گیا، اور میں حیران ہوں کہ یہ تو توسیع تھی، تقرری تو ہے نہیں، اس میں ایک لفظ استعمال کیا گیا۔ اچھا، جو نوٹیفیکیشن جاری ہوا پرائم منسٹر کی طرف سے، وہ یہ کہ اس میں اب اس کی وضاحت بڑی ضروری ہے۔ اب وہ وزیر اعظم کرے، حکومت کرے یا سپریم کورٹ کرے، لازمی بات ہے، کل پھر پیشی ہے تو اس میں وضاحت ہو سکتا رہ جاتی ہیں، کیونکہ بعض باتیں ایسی ہوتی ہیں جو بعد میں بھی سمجھ میں آتی ہیں اور پھر کی بھی جاتی ہیں، تو وہ اب کل جو ان کی پیشی ہے، اب یہ بڑی فیصلہ کن پیشی ہوگی۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ ایک بہت ہی اہم، نازک اور حساس معاملہ ہے، اس پہ ذرا سی لغزش بھی قوم اور ملک کو خاصا نقصان پہنچا سکتی ہے۔ صحیح، اس میں کورٹ بھی، عدالت بھی، فوج بھی، اور حکومت بھی، اور وزیر اعظم بھی، اور صدر بھی، ان سب کو بڑی سوجھ بوجھ کا ثبوت دینا ہوگا، بڑی سوجھ بوجھ سے کیلکولیٹڈ بات کرنی ہوگی۔ تو لیکن صاحب یہ بات آپ نے بہت اچھی بتا دی۔ سر دیکھیں، یہ اب میں ظاہر ہے ہم بھی شہر میں رہتے ہیں، پڑھے لکھے لوگوں میں گھومتے پھرتے ہیں، وکلاء بھی شامل ہیں، عام شہری بھی شامل ہیں، سول سوسائٹی کے لوگ بھی شامل ہیں، تو بعض دفعہ میں نے ان سے یہ سنا کہ یہ شاید اداروں کا تصادم تو نہیں، تو میں نے ان کو سمجھانے کی کوشش کی، یہ اداروں کا کوئی تصادم نہیں۔ جج اور فوج، میں گارنٹی دے سکتا ہوں اور گارنٹی دے رہا ہوں، یہ کبھی بھی ملکی اور قومی مفاد کے خلاف فیصلے نہیں کرتے، اس لیے ان کو معلوم ہوتا ہے کہ ہمارے فیصلے کی ذرا سی لغزش قوم اور ملک کو انتشار کا شکار کر دے گی۔ بالکل صحیح فرمایا۔ اسی طرح فوج بھی ایسی کوئی بات نہیں کرتی جس سے ملک قوم کو نقصان پہنچے یا عوام کو نقصان پہنچے، تو یہ اداروں کا تصادم نہیں، ایک قانونی حکم تھا
जो ज़रूरत था और उसको पूरा करने के लिए हुआ। अब कल की पेशी के बाद फैसला बाहर आ जाएगा। इकबाल हुसैन लखवेरा साहब, आपकी तशरीफ़ आवरी का शुक्रिया। नाजरीन, पाकिस्तान आर्मी और अदलिया दोनों पाकिस्तान के मोतबर अदारे हैं और ये कभी भी इन्होंने पाकिस्तान के वसी तर मफाद में गलत फ़ैसला नहीं किया। तो इंशाल्लाह कल जो अदालत में फ़ैसला होने जा रहा है तो इंशाल्लाह ताला वो मुल्की मफाद में होगा। नाजरीन, एक अभी खबर आई है, काबीना का हंगामी इजलास हुआ है और काबीना ने वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत फ़ैसला किया है एक्सटेंशन का। तो एक्सटेंशन को मंजूरी काबीना से होने के बाद वो सदर पाकिस्तान को भिजवा दिया गया है। तो इंशाल्लाह ताला कल के फ़ैसले में अल्लाह बेहतर करेगा और हमें अपने मुल्क की बेहतर तर मफाद में दुआ करनी चाहिए और दुआ गो रहना चाहिए। इसके साथ ही अपने मेज़बान शौकत विरक को इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़। हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें ताकि हमारी आने वाली नई वीडियो आप तक पहुंच सके।